अस्सलाम वालेकुम। साहिल अदीम ने इस रमज़ान और इससे पहले भी जो फ़लस्तीन से मुतल्लिक मुकदमा पेश किया है, उससे शायद ही किसी मुसलमान को एतराज़ हो। और जिस तरीके से पाकिस्तानी अवाम, उलमा कराम और अरबाब इख्तियार को अपनी ज़िम्मेदारियों का एहसास दिलाया है, वो मसाली है। इस तनाज़ुर में साहिल अदीम की नीयत पर कोई शक नहीं, लेकिन इस मकसद अज़ीम को हासिल करने के लिए जो तरीके या स्ट्रैटेजी साहिल अदीम साहब अपना रहे हैं, उसमें चंद खामियां हैं जिनकी वजह से वो अपना हदफ कभी भी हासिल नहीं कर पाएंगे। इस वीडियो में हम इन्हीं खामियों को डिस्कस करेंगे। एक तरफ साहिल अदीम साहब उलमा कराम पर बेजा तनकीद करते नजर आते हैं और कुछ जगहों पर इस तनकीद की जद में इतना आगे भी निकल जाते हैं कि उलमा कराम को बिल्कुल ही मनसूख कर देते हैं। अब ऐसा करने से नौजवानों और उलमा कराम में जो पहले से मौजूदा फासला है, वो और ज़्यादा बढ़ जाता है। दूसरी तरफ साथ ही साहिल अदीम ये मुतालबा भी करते नजर आते हैं कि उलमा कराम को अपना किरदार अदा करना चाहिए। मेंबरों से नौजवानों को मोटिवेट करने की ज़रूरत है, मुतहरिक करने की ज़रूरत है। अब मसला ये है कि साहिल अदीम के अपने ही मुतालबात में तजाद है। वो एक तरफ तो उलमा कराम के बिल्कुल खिलाफ जाकर उलमा कराम और नौजवानों में फासलों को कम करने की बजाय मजीद बढ़ा रहे हैं, और दूसरा वो साथ साथ ये भी चाह रहे हैं कि उलमा कराम इन फासलों को कम करने के लिए इस मुल्क के नौजवानों को मुतहरिक करें। यहाँ एक सवाल ये पैदा होता है कि इस तज़ाद के साथ आप कैसे यकजा होकर एक ही अजीम मकसद को हासिल कर सकते हैं। एक और मुतालबा जो साहिल अदीम की जानिब से पेश किया जाता है वो ये है कि उलमा कराम और पाकिस्तानी क़यादत मिलकर काम करें, या फिर उलमा कराम सियासी जमातों के साथ मिलकर मुल्क में इस्लामी निज़ाम के नफाज के लिए जदोजहद करें। साहिल अदीम का ये मुतालबा पूरा हो जाए तो इससे बेहतरीन बात और क्या होगी। लेकिन जहाँ चप्पे चप्पे में तागूती निज़ाम हो, वहाँ उसी तागूती निज़ाम के तहत काम करने वाली सियासी क़यादतों और उलमा कराम का बाहमी ताउन के साथ जदोजहद करना नामुमकिन है। माजी ऐसी मिसालों से भरा हुआ है। हमारा पूरा सियासी निज़ाम डीप स्टेट के ही कंट्रोल में है। इसके अलावा साहिल अदीम फरमाते हैं कि अगर सियासी क़यादतें उलमा के साथ काम करने के लिए राज़ी नहीं हैं कि वो अवाम को यकजा करके हुकूमत को दबाव में लाएं। कुछ ऐसे प्रेशर पॉइंट्स पर दबाव डालने की ज़रूरत है कि जिसके नतीजे में हुकूमत बात मानने पर मजबूर हो जाए। ऑन पेपर ये हिकमत अमली बहुत ही ज़बरदस्त है, लेकिन अमलन इसका काम करना बहुत मुश्किल है। बात फिर वही है कि एक तरफ तो आप उलमा कराम को बिल्कुल भी किसी खाते में नहीं लाते, और तनकीद करते वक्त जारहाना अंदाज अख्तियार करके कई जगहों पर ज्यादती भी कर जाते हैं। और इस सब की वजह से अवाम, खसूसन नौजवान भी उलमा कराम से मजीद दूर होते जा रहे हैं। अब इस रवैये और फासलों के साथ आप कैसे उलमा कराम से एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि वो खलूस नीयत से काम कर सकेंगे। इसी तनाजुर में यह भी देखा गया है कि साहिल अदीम अक्सर उलमा कराम को ही कसूरवार ठहराते हैं कि वो नौजवानों और अपने दरमियान मौजूद फासलों को कम करने की कोशिश करें। बहुत कम देखा गया है कि यही मुतालबा उन्होंने कौम के नौजवानों से किया हो। ये फासले सिर्फ एक ही फरीक के आगे बढ़ने से नहीं, बल्कि दोनों तरफ से पेशकदमी के बाद ही कम होंगे। हमारे अक्सर नौजवानों की तरजीहात ही दीन से हटकर हैं। जिस मकसद अजीम के लिए साहिल अदीम कोशा हैं, वो तब ही हासिल हो सकता है अगर नौजवानों में दीन की अहमियत और उनका अपना किरदार इस्लामी इक़दार के मुताबिक हो। लेकिन हमारे मुल्क में गंगा उल्टी बह रही है। बेशक बहुत से गैरतमंद नौजवान हैं पाकिस्तान में जो दीन के नफाज के लिए जान देने के लिए भी तैयार हैं, लेकिन मौजूदा दौर में ज्यादा तादाद मुफाद परस्त और उन नौजवानों की है जिनका मकसद दुनिया हासिल करना है। इन्हीं में से बहुत से ऐसे नौजवान हैं जो जुम्मे के रोज वक्त इसलिए ज़ाया करते हैं ताकि खुतबे में ना बैठना पड़े और अपने मशागिल में मसरूफ़ रहते हैं, और जब जुमात खड़ी होने का वक्त करीब आता है तब आधे से ज़्यादा नमाजी आखिरी 10 या 20 मिनट में मस्जिद का रुख कर लेते हैं। इन्हीं में से बहुत से ऐसे नौजवान भी हैं जिनकी पहली तरजीह मालो दौलत, बेहतरीन लाइफस्टाइल और दुनियावी कामयाबी है, जिसके हसूल के लिए बैरून मुल्क जाने के लिए अगर गैर इस्लामी तरीके से असाइलम भी लेना पड़े तो वो गुरेज ना करे। और ऐसे भी चंद नौजवान हैं कि जब कोई इस्लाम की बात करे या दीन का दर्स दे तो वहां से चले जाते हैं, या दीन की बात करने वाले का मजाक बनाया जाता है। इनकी शादियों और फंक्शंस में कहीं भी दीन नजर नहीं आ रहा होता। इसके अलावा और भी बहुत सी गलत तरजीहात हैं जो कभी भी इस मकसद अजीम को हासिल करने में मदद नहीं कर सकती।
کیا ساحل ادیم جتنا علماء کرام کو جارحانہ انداز میں جارتے ہیں، تنقید کرتے ہیں، ویسے ہی کبھی نوجوانوں کو بھی ہوش دلائی ہے؟ حقیقت تو یہ ہے کہ دونوں طرف سے اصلاح کی ضرورت ہے۔ اب کچھ حقیقتوں پر بات کر لیتے ہیں۔ بے شک علماء کرام میں بھی خامیاں ہیں، خصوصاً پاک و ہند کے چند ایسے علماء کرام ہیں جنہوں نے وہ دین عوام تک ذمہ داری سے پہنچایا ہی نہیں جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم میں چھوڑ کر گئے، بلکہ اس کے برعکس بدعت، غلط روایات اور فرقہ واریت کو پروان چڑھا کر امت میں تقسیم پیدا کرنے کا کردار ادا کیا۔ اس سب کے باوجود بھی بہت سے ایسے علماء کرام ہیں جو اپنی ڈیوٹی سے مخلص ہیں، جو فرقہ واریت کی بجائے ایک امت کی بات کرتے ہیں اور قرآن و حدیث کی تعلیمات کی روشنی میں دین لوگوں تک پہنچا رہے ہیں۔ ساحل ادیم سے اختلاف صرف اتنا ہے کہ جب وہ علماء کرام پر تنقید کر رہے ہوتے ہیں تو وہ تمام علماء کرام کو ایک ہی صف میں کھڑا کر کے حملوں کی بوچھار کر دیتے ہیں، جو کہ بالکل غلط ہے۔ بے شک مخلص علماء کی تعداد کم ہے، لیکن ان کو اگر اخلاص اور تہذیب کے دائرے میں رہ کر اپروچ کیا جائے تو بہت حد تک معاملات کو آگے لے کے جایا جا سکتا ہے۔ کچھ کی لاپرواہی کی وجہ سے آپ سب کو غلط نہیں کہہ سکتے، اور ہمارے پاس قرآن و سنت ہے جس سے ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کون سا عالم دین راہ حق پر ہے اور کون نہیں۔ اس کے علاوہ ایک حقیقت یہ بھی ہے کہ ہمیں اپنی نوجوان نسل کی تربیت اور اس پر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ سب کچھ ایک دم سے نہیں ہو سکتا۔ پہلے ہمیں خود سے مخلص ہونا پڑے گا، منافقت کو ختم کرنا پڑے گا، بات جہاد کی ہو یا اس عظیم مقصد کے حصول کے لیے جدوجہد کی۔ آپ کبھی بھی ہاف کوکڈ یوتھ یعنی آدھی پکی ہوئی نوجوان نسل سے نتائج حاصل نہیں کر سکتے۔ ہمارے نوجوانوں میں بہت سے ایسے افراد ہیں جن کو علماء پر تنقید سن کر مزہ آتا ہے، مذاق کرنا، کہے لگانا، تنقید کے بعد دلی سکون حاصل کرنا اور علماء کے خلاف سوالات کر کے مزے لینا۔ ان میں سے بہت ہی کم ایسے ہیں جو عملاً تبدیلی کے خواہاں ہیں، ورنہ اکثریت صرف مولوی فوبیا کا شکار ہے اور صرف مکالمہ بازی میں تنقید ہی کر سکتی ہے، عمل میں بہت پیچھے ہیں۔ ساحل ادیم صاحب کی باتوں سے وقتی موٹیویشن تو حاصل کر لیتے ہیں، جوش اور ولولہ بھی پیدا ہو جاتا ہے، لیکن جیسے ہی ساحل صاحب کی ویڈیو ختم ہوتی ہے، اگلی ویڈیو یا تو کسی مشہور گانے کی ہوگی یا کسی کا مووی دیکھنے کا پلان ہوگا، کسی نے اپنے دوستوں کے ساتھ آوارہ گردی کا پلان بنایا ہوگا، کسی نے گیم کھیلنی ہوگی اور یا کسی نے اپنے محبوب کو امپریس کرنے کی تیاریوں میں لگنا ہوتا ہے۔ بس اسی طرح یہ سب چلتا رہتا ہے، اور جو رویہ ساحل ادیم صاحب علماء کرام کے خلاف اپناتے ہیں اس سے دین کی خدمت تو شاید کم ہی ہو، لیکن ایک بات ضرور ہے، غیر اسلامی طاقتوں اور دیسی لبرلز کو بہت فائدہ پہنچتا ہے۔ ہماری نوجوان نسل میں کچھ دیسی لبرلز بھی پائے جاتے ہیں جو ساحل ادیم کی تنقید کا فائدہ اٹھا کر اپنا پروپاگینڈا پروان چڑھاتے ہیں۔ چاہے جیسے بھی ہے، کچھ حد تک اسلامی اقدار جو ہمارے ملک میں بچی ہے وہ مخلص علماء کرام کی کوششوں کا ہی نتیجہ ہے، اور جو مسائل ہیں ان کو بجائے کھلے عام جارحانہ تنقید اور دعویٰ بولنے کی بجائے اگر باہمی اتفاق، بات چیت اور ایک کارگر منصوبہ بندی سے حل کیا جائے تو ہی مثبت نتائج حاصل ہوں گے۔ آخر میں ایک بات تو طے ہے کہ تنقید کرنا بہت ہی آسان کام ہے۔ سب سے آسان کام تنقید کرنا اور خامیاں تلاش کرنا ہے، لیکن سب سے زیادہ نتیجہ خیز اور محنت والا کام ان خامیوں کو دور کرنے کے لیے جدوجہد کرنا ہے۔ جب آپ نے دو فریقین کے مابین فاصلے کم کرنے ہوتے ہیں تو آپ ایک ہی فریق کو پکڑ کر تھپڑ رسید نہیں کرتے جاتے، بلکہ آپ دونوں فریقین میں اصلاح پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ مثبت تنقید ضروری ہے اور ہونی بھی چاہیے، لیکن جارحانہ انداز اختیار کر کے سب علماء کو ایک ہی طریقے سے رگڑ دینا غلط ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ نوجوانوں پر بھی تنقید اور اصلاح کی سب سے زیادہ ضرورت ہے۔ جس جانب اور جن پستیوں میں ہماری عوام کی اکثریت گھر چکی ہے، وہاں سے اصلاح شاید اب عذاب کی صورت میں مار کھا کر ہی حاصل ہو، اور تب ہی ہم شاید سرخرو ہو سکے۔